नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हज कोर्स का आज दूसरा दिन है। कल के दर्स में हमने चंद चीजें आपके सामने बयान की थी। उनमें बुनियादी चीज ये थी कि हज जब आप करने के लिए जाएंगे तो आपने एहराम बांधना है। एहराम की वजह से कोई चीजें आप पर पाबंदी करना लाजिम होगा। ख्वातीन का भी एहराम है। तो मर्दों और ख्वातीन के एहराम के मुतालिक आज के हमारे दर्स में चंद अहम बातें बयान की जाएंगी। तो मैं आज के दर्स को शुरू कर रहा हूं। हम इंशाअल्लाह अज़ीज इस बात से अपनी गुफ्तगू शुरू कर रहे हैं कि जब आपने एहराम बांधा है तो एहराम आपने किस तरह बांधना है, एहराम बांधने का तरीका क्या है। ख्वातीन का जहां तक ताल्लुक है तो ख्वातीन ने जो कपड़े पहने हुए हैं, बस शरी लिबास जो अपना पहना हुआ है उसी पर इक्तिफा करेंगी। ख्वातीन अपने लिबास में किसी किस्म की तब्दीली नहीं करेंगी। अलबत्ता उनके लिए यह है कि वो पर्दा बदस्तूर करें, अपना चेहरा छुपाएं, लेकिन इस तरह छुपाएं कि उनके चेहरे को कपड़ा न लगे। मैं आगे इस पर बात करता हूं, लेकिन सबसे पहली चीज कि जब मर्द एहराम बांधेंगे तो मर्दों के एहराम बांधने का तरीका ये होगा। देखिए, आपने मर्दों ने दो चादरें ले लेनी है, एक ऊपर के लिए और एक चादर लेंगे वो नीचे के लिए। जो चादर उन्होंने नीचे के लिए बांधनी है उसका तरीका यह है कि चादर के मसलन उसके दो सिरे हैं, चादर के दो किनारों को अपने हाथ में ले लें। अपने बाएं हाथ के जरिए चादर का बायां किनारा इस तरह अपने पेट के ऊपर से गुजारते हुए लपेट लें कि वो किनारा आपके दाएं पहलू में आ जाए। ये आप देख रहे हैं, राइट साइड पे आ जाए, इस जगह पर राइट साइड पे आ जाए। यहां उसको रख लें। अच्छा, आपने रख लिया। इसके बाद आपने आना है तो आप अपने दाएं हाथ वाले किनारे को आगे की तरफ ले आए और वो दे दें आप अपने बाएं हाथ में, और जो आपके बाएं हाथ वाला किनारा था वो आप वहीं छोड़ दें। आप देखें, ये आपने तरतीब ये लगानी है कि देखिए आपका जो बाएं हाथ वाला किनारा था वो अपनी जगह पर रहा, लेकिन आपने बाएं हाथ के जरिए अपनी चादर के दाएं हाथ वाला किनारा पकड़ लिया, इस तरह। अच्छा, आप ये कर ले तो आपके बाएं हाथ में चादर का जो किनारा है उसको आप अपनी बैक की तरफ ले जाएं। ये देखिए, आप उसको बैक की तरफ ले जाएं। जब बैक की तरफ ले जाएंगे तो वहीं पर उसको आपने फोल्ड कर देना है। अब ये फ्रंट साइड वाली चादर हो गई और आपके बैक पर जो किनारा है वो आ चुका। अब अपनी चादर का जो ऊपर वाला ये वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा है, आपने इस हिस्से को फोल्ड करते आना है। मैं इसका तरीका अर्ज कर रहा हूं, देखिए इस तरह आपने फोल्ड करना है। इस तरह जब आप फोल्ड करेंगे तो फोल्ड करते करते ये आपके ऊपर वाला हिस्सा ये मजीद टाइट हो जाएगा, ये मजीद टाइट हो जाएगा। अब मामला ये होगा कि अब आपके चलने की वजह से, अच्छा, आप कहीं से उतरना चाहते हैं, आप किसी बिल्डिंग में चढ़ना चाहते हैं, आप किसी ऊंची जगह पर जाना चाहते हैं, सीढ़ियां चढ़ना चाहते हैं, तो आपका जो नीचे वाली चादर है ये मजबूत रहेगी। इस तरह आपने कर लेना है। तो ये निचली चादर को बांधने का तरीका है। मैं एक मर्तबा दोबारा आपसे इसको शेयर कर देता हूं। देखिए, चादर इस तरह लें, बाएं हाथ को यहीं पर छोड़ दें और अपने बाएं हाथ से अपनी चादर का दायां हिस्सा आपने यूं करना है। आपने फिर अपनी चादर का जो बायां हिस्सा है उसको आपने अपनी बैक की तरफ ले जाना है, वहां जाके फोल्ड करें और फ्रंट वाला हिस्सा भी फोल्ड कर लें। इस तरह चादर अगर आप बांधेंगे तो इस तरह चादर मजबूत बांधी जाएगी। उसके बाद आपने चादर एक अपने ऊपर ले लेनी है, यानी दो चादरें इंसान इस तरह बांधे, मर्दों के लिए है, आपका ये एहराम होगा।
मर्द जब एहराम में जूता पहनेंगे तो जूता के लिए वजाहती तस्वीर आपके सामने हम पेश कर रहे हैं। इसका बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। बाज लोग बंद बूट पहन लेते हैं, या बाज लोग जूता खरीदते हुए एहतमाम नहीं करते, इस बात को सीखते नहीं हैं, या मसला नहीं पूछते कि हमने अपने पाँव के किस हिस्से को जाहिर करना है और कौन सा हिस्सा हमने छुपाना है। ये चार एक तस्वीर ये है, एक तस्वीर हम आइंदा शेयर कर रहे हैं। जब मर्द हजरात जूता पहनेंगे तो जूता पहने हुए इस बात का ख्याल करें कि आपके पाँव की जो उभरी हुई हड्डी है, ये वाला हिस्सा, उभरी हुई हड्डी, ये इस पर आपका जूता नहीं होना चाहिए, ये जाहिर होनी चाहिए। उभरी हुई हड्डी और उसके दाएं और बाएं तरफ पाँव की जो साइड है, राइट साइड और लेफ्ट साइड, दोनों तरफ ये भी खुली होनी चाहिए। यानी ऐसा जूता हरगिज ना पहना जाए कि जिस जूता को पहनने की वजह से जो सुर्ख निशान हमने कर दिया ना जी, ये देखिए, ये उभरी हुई हड्डी, इसको सुर्ख निशान दिया है। और साथ साथ ये है कि नीचे की तरफ जो हमने लाइंस खींची हैं, ये सिर्फ बताने के लिए कि ये हिस्सा आप जब जूता पहनेंगे तो ये हिस्सा आपका ढका हुआ नहीं होना चाहिए, खुला होना चाहिए। अच्छा, उभरी हुई हड्डी से फिर आगे की तरफ आपके उंगलियों की जानिब जो ये जो हिस्सा है आपका, ये वाला, ये देखिए, ये वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा आपका ये भी खुला होना चाहिए, ये भी खुला होना चाहिए। यहां पर भी आपके जूते का कोई तस्मा और कोई हिस्सा नहीं होना चाहिए। एक तो इसका ख्याल रखें, अपने पाँव का फ्रंट जो है, ये हिस्से आपके खुले होने चाहिए। हम देखते हैं अब एड़ी के बैक को, इसका भी आपने ख्याल रखना है कि ये जो दो टखने हैं, नंबर 1 और नंबर 2, राइट और लेफ्ट, दोनों टखने ये भी खुले होने चाहिए, इन पर भी जूता नहीं आना चाहिए। और दूसरी अहम बात ये कि आपकी एड़ी का ये जो बैक हिस्सा है, दोनों टखनों के दरमियान ये जो बैक हिस्सा है, ये भी खुला होना चाहिए। बाज लोग ऐसा जूता पहनते हैं कि जिसको पीछे की तरफ से भी तस्मा लगा होता है, उस तस्मे की वजह से ये हिस्सा भी उनका नजर नहीं आता, ये हिस्सा भी छुप जाता है, तो ये बिल्कुल गलत है। ये हिस्से आपके बिल्कुल वाजे होने चाहिए। उसके लिए आजकल जो हम कहते हैं कैंची चप्पल, तो कैंची चप्पल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो आपके पाँव का फ्रंट और आपके पाँव की जो बैक है वो आप इस तरह कर लें। तो इहराम में इस किस्म का आपने जूता लेना है और इस किस्म का आपने जूता पहनना है। खवातीन के जहां तक इहराम का ताल्लुक है, तो खवातीन को इहराम बांधने के लिए कोई खास लिबास नहीं कि मसलन ब्लैक कलर का हो, वाइट कलर का हो, या किसी और कलर का हो, कोई खास लिबास की किस्म या कोई खास लिबास का कलर खवातीन के लिए मखसूस नहीं है। खवातीन जिस किस्म का लिबास पहनना चाहें वो बिल्कुल पहन सकती हैं, बस लेकिन शर्त यह हो कि वो खवातीन का जो पहना हुआ लिबास है वो शरई तकाज़ों के मुताबिक हो, खातून का जिस्म उसमें बिल्कुल ढका हुआ होना चाहिए। एक बात, अगर खवातीन ने मामूल के कपड़े पहने हैं, अबाया ऊपर है, कपड़े हैं, फिर अबाया है, फिर स्कार्फ और लिया हुआ है, बुर्का उन्होंने पहना हुआ है, तो बिल्कुल दुरुस्त है, मामूल के कपड़े पहने रखें। इसी तरह खवातीन को किसी खास किस्म का जूता पहनने की भी हाजत नहीं है, जो मामूल का जूता है वो उन्होंने पहनना है, वो उन्हें अगर अगर वो जुराबें पहनती हैं तब भी ठीक है, बंद जूता है तब भी ठीक है, खुला जूता है तब भी ठीक है, सैंडल पहनती हैं तब भी ठीक है, बूट पहनती है, जो इस किस्म का भी वो जूता पहनना चाहें तो वो पहन सकती हैं। पूरा लिबास उनका होना चाहिए, जिस्म ढका होना चाहिए। अलबत्ता एक बात बहुत ही अहमियत के साथ समझें, खवातीन इस तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं देती। औरत जब इहराम बांधे तो इहराम में औरत के चेहरा का पर्दा भी मस्ट है। लाजमी तौर पर औरत ने अपने चेहरे का पर्दा करना है, अगर चेहरे का पर्दा नहीं करेगी तो गुनाहगार होगी। लेकिन चेहरे का पर्दा इस तरह करना है कि आप ऐसी कोई टोपी ले लें कि उस टोपी के किनारा जो है उस पर आपके पास कपड़ा होना चाहिए जो आपके चेहरे को पर्दा तो करे, लेकिन कपड़ा आपके चेहरे को लगे नहीं। यानी कपड़ा इस तरह पीछे होना चाहिए। इसको मैं अभी आपके सामने दिखाऊंगा विषय कि ये किस तरह करना है। तो अपने चेहरे का पर्दा करें, लेकिन पर्दा करते हुए जो आप चादर लेंगी या जो कपड़ा लेंगी वो यूं हो कि आपके चेहरे को ना लगे,
चेहरे से आपका पर्दा थोड़ा सा दूर होना चाहिए, ताकि हवा वगैरह आती है, इस किस्म का कोई मसला आता है तो चेहरे पर चिपका ना रहे। एक बात जरा याद रखें, ये जो हैट मिलता है, इस किस्म के हैट को आप ले लें और पहन लें। बाकी अगर आपके आमदन नहीं है, जानबूझकर नहीं है, वैसे अगर लग जाता है, फिर लग जाता है, तो कोशिश करें कि उसको अपने चेहरे से दूर रखें और चेहरे का पर्दा जरूर करें, लेकिन आपका कपड़ा चेहरे को ना लगे। बाकी अगर कभी कभी लग भी जाता हो तो इंशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद है इस पर मुआवजा नहीं है, इस पर दम वगैरह नहीं है। इसी तरह खवातीन जब अपना इहराम बांधेंगी तो इस बात का ख्याल रखें कि जेवर पहन सकती हैं, बंद जूता भी पहन सकती हैं, दस्ताने पहनना चाहें तो पहन सकती हैं, रुमाल सर पर रखना चाहें तो रख सकती हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि जिस तरह मर्दों का इहराम था, उनको खास तर से दो चादरें लेनी है, खवातीन का ये सिस्टम नहीं है। खवातीन ने बुर्का पहना हुआ है, या बाज मर्तबा ऐसा होता है कि एक काफले वाले जा रहे हैं तो काफले में काफी खवातीन हैं, मर्द भी हैं और खवातीन भी हैं। तो खवातीन के लिए वो इस किस्म का कोई एक निशान तय कर लेते हैं, मसलन एक खास किस्म का कलर का रिबन है, वो उनके स्कार्फ पर लगा होगा, या ये है कि वो खास किस्म का फूल होगा, या एक खास किस्म का रुमाल होगा कि दूर से पहचानी जाएंगी कि हमारे काफले की हैं। अगर कोई खातून इस तरह रुमाल या इस तरह कोई रिबन या इस तरह का फूल वगैरह बनाती हैं और बनाकर अपने जिस्म के साथ लगाती हैं, ताकि वो अपने काफिलों वालों से बिछड़ भी जाए तो उनको लगे कि फला खातून है, तो इसकी गुंजाइश है, ऐसा किया जा सकता है। ये आपके सामने हमने तस्वीर शेयर कर दी, इस तरह का आपने हैट लेना है। अब देखिए, ये खातून है, इन्होंने पहना हुआ है और इनका जो चेहरा है वो भी छुपा हुआ है, लेकिन इनके चेहरे पर जो कपड़ा है, कपड़ा पर्दे वाला इनके चेहरे को टच नहीं हो रहा, ये चेहरे से थोड़ा दूर है। मार्केट में इस किस्म के हैट मिल जाते हैं, आप इसको लीजिए और एक दो दिन बंदा घर में प्रैक्टिस कर ले, हज पर या उम्रा पर जाने वाली हूँ तो प्रैक्टिस कर लें, तो इंशाल्लाह ये ऐसा है कि इसको मेंटेन रखना बिल्कुल आसान भी है, और इंसान अगर कोशिश करे तो इसको अच्छे तरीके से जो है वो कर सकता है। खवातीन ने हैट लेना है और मर्द हजरात ने अपना जो है वो चेहरा नहीं ढांपना, सर भी उन्होंने नहीं ढांपना। यहाँ चंद अहम मालूमात और हिदायत हैं खवातीन के लिए। देखिए, हमने पहले दिन के सबक में ये बात अर्ज की थी कि खातून पर हज उस वक्त फर्ज होता है कि जब खातून के पास अपना अखराजात भी हों और अपने किसी महरम के, मसलन वालिद साहब हैं या खामद है या बेटा है या भाई है, इनके जो अखराजात हों वो भी हों, ताकि अकेली ना जाए बल्कि महरम के साथ जाए। महरम के बगैर सफर करना ये गुनाह है, गुनाह है कबीरा है, इसलिए इज्तिनाब करना चाहिए, महरम के साथ ही सफर करें। नंबर दो, बाज़ ख़वातीन अपने बच्चों को साथ ले जाती हैं, तो बच्चों के हवाले से ये हिदायत बड़े अच्छे तरीके से समझें कि चूंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा रश होता है तो बच्चों को अपने से दूर ना करें। अगर आप साथ ले जाना चाहती हैं तो बच्चों को अपने से दूर ना करें। बाज़ मर्तबा इंसान तवाफ करते हुए बच्चे गुम हो जाते हैं तो ख़वातीन का तवाफ वहीं का वहीं रह जाता है, इतनी परेशान हो जाती हैं। अव्वल तो अगर नहीं ले जाना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपने लेकर जाना है तो उनकी हिफाजत का बहुत एहतमाम करें। अपने कमरे में आपने उनको रखना है तो वहां पर बिजली लगी हुई है, उसका एहतमाम करें कि उसके करीब ना जाए। वहां पर चूल्हा जल रहा हो, उसका एहतमाम करें कि उसके करीब ना जाए। यानी उन तमाम चीजों से अपने बच्चों को सेफ रखना है कि जिनसे बच्चों को नुकसान पहुंच सकता है। नंबर तीन, अगर खातून हज या उम्रा पर जा रही है लेकिन एहराम बांधते वक्त या उससे पहले या एहराम बांधने के बाद औरत को मेंसेस शुरू हो गए हैं, अब वो क्या करे? अगर एहराम अभी नहीं बांधा, मेंसेस शुरू हो गए, तो एहराम बांध ले, यानी नियत कर ले, तलबिया पढ़ ले और बस अपने एहराम में हो। हाँ, जब ये जाएगी, मक्का मुकरमा पहुंचेगी, तो डायरेक्ट बैतुल्ला ना जाए, बल्कि अपनी बिल्डिंग पर रहे, अपनी बिल्डिंग पर वो इबादत करती रहे, मसलन कलमात पढ़ती रहे, जिक्र व अस्कार करती रहे। नमाज तो इसने पढ़नी नहीं है,
قرآن کریم کی تلاوت اس نے کرنی نہیں ہے، بس وہیں پر رہے، اللہ اللہ کرتی رہے، جب مینسس سے فارغ ہو جائے گی تو اس کے بعد جا کر بیت اللہ میں چلی جائے گی، جو بھی حج کی قسم کرنی ہوگی آگے آئے گا، اس کے مطابق اپنے اعمال کرے گی۔ تو ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے کہ خاتون کو مینسز آ جائیں تو وہ احرام ہی نہ باندھے، بغیر احرام کے اور بغیر تلبیہ اور نیت کیے وہ مکہ مکرمہ پہنچ جاتی ہے، یہ طریقہ کار غلط ہے۔ یہاں میں مسئلہ عرض بھی کرتا چلوں، اگر کوئی خاتون اس طرح چلی گئی ہے یا کوئی مرد ہے بغیر احرام کے اس نے میقات کو کراس کر لیا ہے، تو اس کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ واپس آئے میقات پر، یہ خاتون ہے واپس میقات پر آئے، میقات سے دوبارہ احرام باندھیں اور احرام باندھ کر پھر یہ مکہ مکرمہ کی طرف سفر کریں۔ اگر کسی نے ایسا کیا کہ بغیر احرام باندھے چلے گئے اور جا کر پھر وہیں پر انہوں نے نیت کر لی اور عمرہ یا حج کے افعال شروع کر دیے، تو اس وجہ سے ان پر دم آئے گا، دم آئے گا۔ کل ہم نے جو ٹرمز اور اصطلاحات آپ کے سامنے بیان کی تھی اس میں یہ بات عرض کی گئی تھی کہ دم خون بہانے کو کہتے ہیں۔ کچھ ایسی غلطیاں ہیں جو انسان حج یا عمرہ میں کرتا ہے تو اس کو متوسط درجہ کی جو بکری ہے اور اسی طرح جو بھیڑ ہے جو قربانی پر لگ سکتی ہو، تو ان کو خون بہانا ہے، یعنی ان کو حدود حرم میں ذبح کرنا ہوگا۔ تو بہرحال خواتین کے لیے اہم ہدایات ہیں، بغیر محرم کے سفر نہ کیا جائے، بچوں کے حوالے سے بھی بالکل الرٹ رہنا چاہیے، اور اگر احرام باندھتے وقت یا اس کے بعد سے شروع ہو جائیں تو احرام نہ توڑیں یا احرام باندھنا ہی چھوڑ دیں، یہ نہ کریں، احرام باندھیں، البتہ اپنی بلڈنگ پر چلی جائیں، اور جب وہاں جائیں گی تو جب تک فارغ نہیں ہوتی وہاں تک آپ وہیں پر رہیں، اور جب اپنے منسز سے فارغ ہو جائیں، پاک ہو جائیں، تو پھر بیت اللہ میں چلی جائیں۔ آپ نے خیر احرام باندھ لیا ہے، جو ہم نے طریقہ عرض کر دیا، احرام باندھنے کے بعد اب مرحلہ آ رہا ہے ایئرپورٹ پر آنے کا۔ احرام کا طریقہ آپ نے سمجھ لیا ہے، اگر گھر سے ہی باندھ کر آتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، اگر ایئرپورٹ پر آ کر باندھے تب بھی ٹھیک ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ ایئرپورٹ پر آ کر باندھیں، اور نیت آپ کب کریں کہ جب آپ کی پرواز جو ہے وہ اڑان بھر لے، جہاز آپ کا جو ہے وہ فضا میں جب پرواز کرنا شروع کر دے تو اس وقت آپ نے نیت بھی کرنی ہے اور تلبیہ بھی پڑھنا ہے۔ کیوں؟ بعض مرتبہ جہاز ایسا لیٹ ہو جائے، آپ کو ایک دن لگ جاتا ہے، تو پھر آپ کو مزید اس احرام کی پابندی کرنی پڑے گی، اس لیے چادریں باندھ لینی چاہیے، لیکن آپ کے پرواز جب اڑان بھرتی ہے تو اس وقت آپ نیت اور تلبیہ پڑھ لیں۔ آپ ایئرپورٹ کی عمارت میں داخل ہو جائیں، آپ کا جو ساز و سامان ہے وہ اپنے ساتھ لائیں۔ اچھا، کوشش کریں کہ اپنا ساز و سامان کم سے کم لائیں، ضرورت کا ہو اور کم ہو، بلا ضرورت ہو اور بہت زیادہ ہو، یہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے گا، خصوصاً اگر اس کا جو متعین کردہ وزن ہوتا ہے، اگر وزن سے بڑھ جاتا ہے تو آپ کو مزید اس میں پیسے لگانے پڑتے ہیں۔ آپ کی جو بھی پرواز ہوگی، ٹکٹ پر باضابطہ لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے ہینڈ کیری، یعنی ہاتھ میں جو آپ نے تھیلا اٹھانا ہے اس کا وزن کتنا ہوگا، اور آپ کے جو بڑے لیگز ہوں گے ان کا وزن کتنا ہوگا۔ تو بہتر یہی ہے کہ جو وزن وہاں پر لکھا ہوا ہو آپ اپنے گھر میں وزن کر لیں اپنے بیگ کا، اگر اس سے زیادہ ہو تو زائد سامان نکال دیں، بس برابر آپ نے لے کر آنا ہے تاکہ پریشانی نہ ہو۔ جب آپ ایئرپورٹ کی عمارت میں داخل ہوں گے تو آپ کو جو سامان ہوگا، سامان کی بھی تلاشی لی جائے گی، اور آپ کی بھی مکمل تلاشی لی جائے گی۔ آپ کے سامان کو جو ہے وہ سکین کیا جائے گا، اگر کوئی ایسی چیز ان کو معلوم ہو کہ جو ان کے لیے خطرے کا باعث ہے یا کم از کم وہ چیک کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کا سامان وہ کھولیں گے، اس لیے تسلی کے ساتھ ان کو تلاشی کرنے دیں، تسلی کے ساتھ۔ اچھا، ایک بات بہت اہم یاد رکھیں کہ نشہ آور اشیاء، اس کو لے جانے سے انسان اجتناب کرے، اس کو لے جانے سے اجتناب کرے، اگر کوئی چیز پکڑی جاتی ہے تو پھر انسان کی خیر نہیں ہے، پولیس کی جانب سے وہاں پر تلاشی ہوتی ہے، تو منشیات کی پولیس وہاں ان چیزوں کو بہت زیادہ دیکھتی ہے، کوئی بھی چیز اپنے ساتھ ایسی نہ لے کر جائے۔
यहाँ एक बात जहन में रखें कि बाज लोगों को सिगरेट पीने की आदत होती है, तो ये अलाउ है। ये अलाउ है, कम से कम दो बड़े पैक जो है इंसान लेकर जा सकता है। अगर किसी को बहुत ज्यादा जरूरत है तो लेकर जाए, और अगर नहीं है तो बहरहाल वो न लेकर जाए। आपने सामान चेक कराया है, सामान चेक कराने के बाद आपका बैग खोला जाएगा, या कार्टन है उसको पैक किया हुआ था आपने वो भी खोला जाएगा। तो जब सामान बिल्कुल चेक हो जाए, जब आगे आप पहुंचेंगे, तो वहां सामान रिपैक होगा। वहां पर अमला खड़ा हुआ है, आप उनको सामान अपना दें, अपने ब्रीफकेस दें, अपना जो है वो कार्टन है वो दें, तो आपको दोबारा वो रिपैक करके देगा। पैकिंग उसकी होगी, उसके भी मखसूस कीमत होती है, 100 रुपया 200 रुपये। वो कीमत आप देकर अपने सामान को रिपैक करा लें। फिर बोर्डिंग आप लेंगे, और उसके बाद जो आपका सामान होगा वो आपने अमले के हवाले करना होगा। लाइन लगी होती है, बाज मर्तबा रश नहीं होता, लेकिन हज के दिनों में रश बहुत ज्यादा होता है, परवाज जानी है, हुज्जाज किराम बहुत ज्यादा होते हैं। इसलिए बड़े तहम्मुल के साथ और बड़े वकार के साथ और दूसरों का अदब एहतराम और ख्याल रखने के जज्बा के साथ आपने लाइन में लगना है, और लगेज जो है वो आपने अमला के हवाले करना है। हाँ, अगर आपका सामान जो है वो मुकर्रर करदा वजन से ज्यादा हो जाता है, तो फिर आपको उसके चार्जेस होंगे जो आपने अदा करने हैं। आपने जो सामान साथ लेकर जाना है, कल हमने लिस्ट आपको एक बयान की थी, जो उस्ताद मोहतरम हजरत मुतकल्लिम इस्लाम मौलाना मोहम्मद इलियास मोहम्मद दामद बरकातुहम की किताब हज उम्रा के इब्तिदा में मौजूद है। मैंने आपसे शेयर भी की थी। उसमें आपको एक चीज मजीद हम वजाहत अर्ज करते चलें कि देखें, आपने सऊदी अरब जा रहे हैं, रियाल अपने साथ तो रखेंगे ही, लेकिन कुछ पाकिस्तानी रुपए भी साथ रखें। यहाँ आपने एयरपोर्ट पर जब अपने सामान की रिपैकिंग करानी है, तो वहां आपने रकम देनी है, पैसे देने हैं, आप यहाँ भी पैसे देंगे। अच्छा, आप आगे जब जाते हैं अपना लगेज वजन कराते हैं, तो बाज मर्तबा आपका सामान बढ़ जाता है, आपको वहां भी पैसे देने पड़ते हैं। इसलिए अपने साथ करेंसी, सऊदी करेंसी रियाल भी रखें, और पाकिस्तानी करेंसी रुपए भी अपने साथ जरूर रखें। आगे इमिग्रेशन है, उसके बाद आखिरी तलाशी आपसे ली जाती है। आपकी जेब में जो सामान है, पर्स में जो सामान है, आपका मोबाइल है, लैपटॉप है, अलगर्ज ये कि आखिरी तलाशी थोड़ी सी, यानी यूं समझे कि तसल्ली बख्श तलाशी ली जाती है। हर हर चीज को स्कैन करके भेजा जाता है, आपको भी तलाश करते हैं, तलाशी करते हैं, तो ये भी तसल्ली के साथ दें। जब आप इस मरहले से आगे गुजर जाएंगे, तो आगे लॉन्च में चले जाएंगे, वहां पर आप अपनी परवाज का इंतजार करें, उधर आप बैठकर अपनी परवाज का इंतजार करें। वहीं पर आपके पास खुला वक्त भी होता है। आप ये बात याद रखें कि चूंकि आप बड़े सफर के लिए जा रहे हैं, तो आपको कम से कम 4-3 घंटे पहले एंटर होना है, ताकि तमाम किस्म के जो आपके मराहल हैं वो बड़े अच्छे तरीके से तय हो जाए। जब आप इंतजार गाह में बैठेंगे, तो वहां पर आप अपना एहराम बांध लें। चादरें आपके साथ होनी चाहिए, यानी एक तो वो सामान हो, जो बड़ा बैग है आपका, वो बड़ा बैग आपने अमले के हवाले करना है, लेकिन आपके पास एक छोटा बैग होगा, हैंड कैरी होगा, उसमें आपने अपनी टिकटें हैं, अच्छा इसी तरह बोर्डिंग लेंगे वो है, आप अपना मोबाइल है, आपकी करेंसी है, आपका कोई चश्मा वगैरह है, और ये चीज आपका पासपोर्ट है, और साथ साथ आपके जो एहराम की चादरें हैं, आपने ये चीजें उसमें रखनी है। एक बात बड़ी अहम आपने समझनी है कि खुसूसन वो अफराद जो कि पहली मर्तबा ये सफर कर रहे हैं और हज के लिए वो जा रहे हैं, बाज मर्तबा आप अपनी अहम चीजें जो हैं वो अपने बड़े बैग लगेज में डालकर अमले को जमा करा देते हैं। आपका एहराम उसी में था, अच्छा बेल्ट आपका उसी में था, तो आप बड़े परेशान हो जाते हैं। इसलिए जो ही आप अपना सामान बांधेंगे, तो सामान बांधते हुए ख्याल रखना चाहिए कि आपने हैंड कैरी में कौन सा सामान रखना है, और आपने दूसरी जगह पर कौन सा सामान रखना है, ताकि वहां पर परेशानी ना हो। आपने एहराम बांध लिया उसी तरीके पर जो हमने अर्ज किया है, उसके बाद आपको फिर बुलाया जाएगा, जो भी आपके जहाज का नंबर होगा वो पुकारा जाएगा। अच्छा, पुकारने के साथ साथ आपको बताया जाएगा कि आपने गेट नंबर फलां पर आ जाना है। वहां पर
جہاز میں داخل ہونے کے لیے آپ کو مختلف گیٹ دکھائے جائیں گے، یہ گیٹ نمبر، یہ گیٹ نمبر. تو جو گیٹ نمبر آپ کو بتایا جائے، آپ کے بورڈنگ پر لکھا ہوگا، تو آپ نے اسی کے سامنے بیٹھنا ہے، تاکہ جو ہی اعلان ہو تو آپ پریشان نہ ہوں، آپ بر وقت وہاں پر موجود ہوں، بر وقت آپ پر موجود ہوں. آپ جہاز میں چلے گئے ہیں، جہاز کا عملہ آپ کو ریسیو کرے گا اور آپ کو آپ کی سیٹ کی طرف رہنمائی کر دے گا. آپ نے اپنی سیٹ پر بیٹھ جانا ہے. اس میں اس بات کا خیال رکھیں کہ بعض مرتبہ کسی کو آپ کی سیٹ ہے تو کوئی شخص کہتا ہے کہ مجھے یہ سیٹ دے دے. مثلا اس نے بیٹھنا ہے شیشے کی طرف، کھڑکی کی طرف، تو ٹھیک ہے. اس قسم کی چھوٹی موٹی کسی کے لیے اگر آپ کر لیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. جہاز میں بھی آپ نے بہت ہی احتیاطی تدابیر چند اختیار کرنی ہے. مثال کے طور پر آپ جب جہاز کے اندر ہوں تو آپ کو کہا جائے کہ اپنے بیلٹ باندھ لیجئے، تو آپ نے بیلٹ باندھ لینے ہیں. یعنی جو عملے کی ہدایات ہوں ان ہدایات پر عمل کرنا ہے. جہاز نے پروان بھری ہے یا جہاز اتر رہا ہے، وہ آپ کو کہیں گے کہ آپ نے سیٹ سے نہیں اترنا، تو آپ اپنی سیٹ پر بیٹھے رہیں، سیٹ سے دائیں بائیں آپ نے نہیں ہونا. الغرض یہ کہ وہاں بھی بہت احتیاطی. نماز کا وقت آ چکا ہے، عملہ آپ کو سختی سے منع کر رہا ہے، تو ٹھیک ہے، آپ اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں. آپ پھر اٹھے نہیں. آپ پھر جب اتریں گے تو آپ نے ایئرپورٹ پر نماز پڑھنی ہے. یعنی ایسا عمل جس سے عملہ کے ساتھ لڑائی، عملہ کے ساتھ جھگڑا، یا وہ سختی سے ایک چیز منع کر رہے ہیں تو اس کے باوجود جو ہے عملہ کے ساتھ جو ہے وہ تو تکار کرنا، اس سے بڑا. دیکھیے، یہ سفر بہت مبارک ہے، بہت بابرکت سفر ہے. تو بابرکت سفر میں تحمل کے ساتھ، صبر کے ساتھ، برداشت کے ساتھ ہم نے یہ سفر کرنا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اپنے گناہوں کو بخشوانے جا رہے ہوں، اپنا فریضہ سر انجام دینے جا رہے ہوں، اور راستے میں ہم لوگوں کے ساتھ لڑتے ہوئے جائیں. اس لیے اپنے تمام اسفار میں صبر و تحمل کا بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے، بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے. عام سفر میں بھی انسان صبر و تحمل کو ہاتھ سے نہ جانے دے. اور یہ تو بہت مبارک سفر ہے، بابرکت سفر ہے. بابرکت سفر میں تو اس کا زیادہ خیال کرنا چاہیے. تو بہرحال جہاز میں عملہ کے ساتھ یا جہاز میں دیگر لوگوں کے ساتھ بڑے ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ اور قوانین کی رعایت رکھتے ہوئے انسان کو جانا چاہیے. آپ جدہ ایئرپورٹ پر اتر گئے، آپ کا جہاز جو ہے وہ اتر چکا ہے، لینڈ کر چکا ہے. اچھا، ایک بات ذرا ذہن میں رکھیے، چونکہ ان دنوں رش بہت ہوتا ہے. مثلا ایک جہاز ہے جو انڈیا سے آیا ہوا ہے، اب عملہ وہاں کا ایئرپورٹ کا عملہ اسی کو بھی لے رہا ہے، اسی کی چیکنگ ہو رہی ہے، اسی کا امیگریشن ہو رہی ہے، انٹری اسی کی ہو رہی ہے. تو آپ کو تھوڑا سا ویٹ کرنے کے لیے بعض مرتبہ جہاز میں بٹھا دیتے ہیں کہ آپ مثلا 20 منٹ بیٹھ جائیں. آپ بعض مرتبہ آدھا گھنٹہ بھی بٹھا دیتے ہیں. تو اس میں بھی انسان جو وہ صبر آزما ہونا چاہیے. بعض لوگ ابھی اعلان ہوا نہیں ہے، فوراً اپنی سیٹوں سے اٹھ کھڑے ہوئے، اپنا سامان اتارنا شروع کر دیا جو انہوں نے ہینڈ کیری تھے. پورے کا پورا عملہ پریشان ہو جاتا ہے. وہ بار بار یہ اعلان کر رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ تشریف رکھیں. تو خیر، بڑے ادب اور تحمل کے ساتھ جو ہی ان کی طرف سے اعلان ہو کہ اب آپ جہاز سے اتر سکتے تو پھر آپ اترے. وگرنہ جب تک وہ بیٹھنے کا کہیں تو آرام سے بیٹھیں، جا وقت کے جو آپ سے پہلے والا جہاز ہے وہ کلیئر نہیں ہوتا. جب آپ کو جائیں گے تو جاتے ہوئے آپ کا جو سامان لیگیج ہے وہ جائے گا باہر کی طرف. وہاں پر جو عملہ متعین ہوگا وہ آپ کا سامان نکالے گا اور نکال کر لے جائے گا. اور آپ نے اپنا ہینڈ کیری اٹھانا ہے. ہینڈ کیری ہے یا جو جو آپ دیکھیں، میرا موبائل وہیں پڑا ہے وہ بھی دیکھ لیں کہاں ہے. آپ نے دیکھا کہ میری فلاں چیز ہے. اچھا، آپ کے ہیڈ فون پڑا ہوا ہے، آپ کے ہاتھ میں کوئی کتاب تھی. الغرض یہ کہ اترنے سے پہلے اپنے سامان کو اچھی طرح دیکھ لیں تاکہ پھر بعد میں پریشانی نہ ہو. جہاز سے اتر گئے، ویٹنگ ایریا ہے. یہاں بعض مرتبہ آپ کو طویل جو ہے وقت کے لیے 2-2 گھنٹے بھی آپ کو بعض مرتبہ انتظار کرنا پڑتا ہے، خصوصاً جب پروازوں کی وہاں پر بھرمار ہو، بہت زیادہ پروازیں ہیں. تو آپ ویٹنگ ایریا میں ٹھہریں. اور نماز اگر آپ نے نہیں پڑھی تھی تو آپ اپنی نماز یہاں پر پڑھ لیں. وضو کا بھی انتظام ہے اور واش روم کا بھی انتظام ہے. آپ بڑے تسلی کے ساتھ اپنے نماز ادا کریں. بعض مرتبہ وہاں پر آپ کو پولیو ویکسین پلایا جاتا ہے، تو آپ پولیو ویکسین پہلے. امیگریشن اور انٹری یہاں سے پھر ہوگی. آپ اپنا جو پاسپورٹ ہوگا وہ اپنے ساتھ رکھیں.
اور वहाँ पर आपकी चेकिंग होगी और इमिग्रेशन एंट्री, उसके बाद फिर आप चले जाएंगे बाहर की तरफ। बाहर जब जाएंगे तो आपका सामान हर जहाज का, मसलन आपका जहाज एक खास नंबर रखता है, उस जहाज का सामान फला जगह पर पड़ा है, आप चले जाएं और जाकर आपने अपना सामान उठाना है। तलाशी भी होगी, कस्टम वाले आपको चेक भी करेंगे, तो बड़े जो है वो उनके साथ आपने कोऑपरेट करना है, उनके साथ ताउन करना है, और अपनी मुकम्मल तलाशी देकर आप जो है एयरपोर्ट से बाहर आ जाएंगे। एयरपोर्ट से बाहर वहां पर बसें खड़ी हुई हैं, बसें खड़ी हुई हैं। तो आपके, अगर आप जाना चाहते हैं किसी ट्रैवल एजेंसी के जरिए, तो उनका जो अमला है वहां पर मौजूद होता है। अगर आप गवर्नमेंट के थ्रू जाना चाहते हैं तो गवर्नमेंट का भी वहां पर अमला मौजूद होता है। आपकी परवाज के मुताबिक वहां पर बसें तैयार होती है कि फला डेट और फला तारीख की परवाज ने इस बस के जरिए मक्का मुकरमा पहुंचना है। तो वहां पर भी आप जब जाएंगे, जो कि एक लंबा सफर करके आए हैं, तो वहां जो अमला है वो अमूमन हर मुल्क का अपने एतबार से होता है। पाकिस्तान वाले जाएंगे तो वहां आपको उर्दू स्पीकिंग अमला मिलेगा। उर्दू वाले हमारे ही लोग होते हैं जो आपको रिसीव करते हैं, और रिसीव करके आपका पासपोर्ट चेक करते हैं, सामान देखते हैं, फिर आपको बस में बिठा देते हैं। इसी तरह अगर आप इंडिया से हैं तो इंडिया वाले होंगे, मलेशिया से हैं तो वो होंगे, अलगर्ज हर मुल्क वाले अफराद जो हैं वो आपको मुतलका अफराद को रिसीव करने के बाद आपको मक्का की तरफ रवाना कर लेंगे। आप मक्का की तरफ जा रहे हैं, ये बात बहुत ही अहमियत से समझनी भी है, और इसका आपने इसको महसूस भी करना है। आप मक्का की तरफ जा रहे हैं, रवां दवा हैं, और मक्का का सफर भी है, तवील सफर है। इस दौरान ज़ौक और शौक के साथ आपने तलबिया पढ़ना है। तलबिया पढ़ना है, ये हाजी साहिबान का तराना है। आपने तलबिया पढ़ना है, तो तमाम अहबाब जो है वो एक मरतबा तलबिया आज फिर पढ़ लें। मैं ऊंची आवाज में पढ़ूंगा, आपने माइक बंद रखते हुए तलबिया पढ़ना है। बिस्मिल्लाह करते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। आप तलबिया पढ़ते हुए गए हैं, और ज़ौक और शौक के साथ आप जा रहे हैं, और आप जा रहे हैं मक्का मुकरमा की तरफ। ये बहुत ही अजीम और बहुत ही शान वाला शहर है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही है, आप पर वही उतरती रही। इस शहर की अजमत को, इज्जत को आप दिल में बिठाते हुए इस शहर में दाखिल हो। जब आप किसी जगह जाएं और उस जगह की अजमत को दिल में बिठाते हुए जब आप सफर करेंगे, तो आपको महसूस होगा कि आपके सफर की थकावट नहीं हुई, बल्कि उस सफर में आपको लज्जत और मजा आएगा। आप बैतुल्लाह में तशरीफ ले चल, आप अब वहां से गए हैं, और आप जब गए तो आपको आपकी जो बसें हैं वो आपकी बिल्डिंग पर उतार देंगे, जो आपकी रिहाइश गाह होगी वहां पर आपको उतार देंगे। अच्छा, आपने जब आपको बिल्डिंग पर उतार देंगे तो आप अपना सामान वहीं पर रखें, वुजू कर लें या गुस्ल कर लें, और आपने मस्जिद हराम की तरफ जाना है, काबा की तरफ जाना है, बैतुल्लाह की तरफ जाना है। एक बात यहां पर याद रखनी चाहिए, देखिए, आपने, जो कि कल हमने तीनों की तीनों किस्में आपके सामने बयान कर दी थी, आज जो हम तरीका कार इख्तियार कर रहे हैं वो ये कि आपने जो इहराम बांधा था, और इहराम बांधते हुए जो नियतें थी कल हमने अर्ज कर दी थी, आज मैं वहीं से स्टार्ट ले रहा हूं।
آپ جب حج کر رہے ہیں تو حج میں عام طور پر لوگ جو حج کرتے ہیں وہ حج تمتع کرتے ہیں. پہلے عمرہ کر لیا، عمرہ کر لینے کے بعد پھر احرام کھول دیا. اس کے بعد پھر جب حج کے دن آتے ہیں تو 8 ذوالحجہ سے افراد حج کا احرام باندھتے ہیں اور مینا کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں. تو ہم بھی جو طریقہ کار آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں یہ وہ طریقہ کار ہے جو حج تمتع کا ہے. خیر، آپ نے اپنے علاقے سے، اپنے ملک کی آپ نے ایئرپورٹ سے جو احرام باندھا ہے وہ احرام آپ نے عمرے کا باندھا. یعنی یہ میں آپ کی خدمت میں جو طریقہ عرض کر رہا ہوں وہ حج تمتع ہے. آپ نے عمرے کا احرام باندھا، اے اللہ میں آپ کی رضا کے لیے عمرے کا احرام باندھ رہا ہوں، اسے میرے لیے آسان فرما اور اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اس نیت کے ساتھ تلبیہ پڑھتے ہوئے آپ آ چکے ہیں. اب آپ مکہ مکرمہ میں ہیں، اب آپ اپنی بلڈنگ پر ہیں اور بلڈنگ پر آپ نے وضو کیا یا غسل کیا اور اس کے بعد آپ چلے گئے ہیں بیت اللہ میں تاکہ آپ پہلے عمرہ کر لیں. جو حضرات عمرہ کے لیے مثلا انہوں نے حج تمتع کرنا ہے تو حج تمتع کرنے والے افراد بخوبی اس بات کو سمجھ لیں کہ دیکھیں آپ نے سفر کیا، مثلا پاکستان سے گئے ہیں، آپ نے جدہ پہنچے ہیں تو یہ 5 گھنٹے 5.5 گھنٹے کی فلائٹ ہے. آپ ایئرپورٹ پر بیٹھے رہے، یہاں 3 گھنٹے پہلے آئے، 5 گھنٹے پھر ہیں، پھر وہاں پر جا کر پتہ نہیں آپ کو 3 گھنٹے لگیں، 4 5 گھنٹے لگ جائیں. جدہ سے پھر مکہ مکرمہ کا سفر ہے. آپ کا یہ طویل سفر ہے اور اس طویل سفر میں بعض مرتبہ 20 گھنٹوں تک انسان کے لگ جاتے ہیں. جب آپ کے 20 گھنٹے اس سفر میں لگ گئے ہیں تو آپ کی تھکاوٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے. اس لیے مشورہ یہ ہے کہ جب آپ بلڈنگ پر پہنچ گئے ہیں تو بلڈنگ پر پہنچیں، اپنی نماز ادا کریں، وہاں پر کھانا کھائیں اور اس کے بعد آرام کریں. فوراً آپ بیت اللہ کی طرف نہ جائیں، آپ کی تھکاوٹ ختم ہو جائے، آپ تازہ دم ہو جائیں، تازہ دم ہو کر عمرہ کریں. اور یہاں یہ بات آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ دیکھیے بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان شوق اور ذوق تو ہے ہی کہ جاؤں اور بیت اللہ دیکھوں، لیکن جب وہاں پہنچتے ہیں تو وہاں 3 چکر طواف کے لگاتے ہیں، اس کے بعد بندہ بیٹھ جاتا ہے، آگے چل ہی نہیں سکتا کیونکہ تھکاوٹ اتنی زیادہ ہے. اس لیے آپ تسلی کے ساتھ وہاں رہیں، آپ 2 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے آرام کریں، آرام کرنے کے بعد پھر تازہ دم ہو کر آپ نے بیت اللہ کی طرف آنا ہے. آپ رہائش گاہ پر رہیں، میں رہائش گاہ کے متعلق بھی 2 4 باتیں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، اس کا بھی بہت خیال کرنا ہے. جس بلڈنگ پر آپ پہنچے ہیں تو ریسپشن پر، استقبالیہ پر افراد بیٹھے ہیں تو ان کے پاس کارڈ ہوتا ہے اس بلڈنگ کا جس پر اس بلڈنگ کا نقشہ اور اس کی پورا جو ایڈریس لکھا ہوتا ہے. ان سے کارڈ حاصل کریں، اپنے پاس ضرور رکھیں. بعض مرتبہ ایسا ہے آپ رستے میں کہیں گم ہو گئے، آپ کسی سے پوچھ رہے ہیں لیکن آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کی بلڈنگ کون سی ہے. کارڈ آپ کے پاس موجود ہوگا، اس کارڈ کے ذریعے آپ اپنی بلڈنگ تک پہنچ سکتے ہیں. حرم کے قریب ہے یا حرم سے دور ہے، آپ کو بہرحال راستہ خوب یاد ہونا چاہیے کہ میں فلاں نمبر کی گاڑی پر بیٹھتا ہوں اور یہاں پر اترتا ہوں، یہاں سے پھر پیدل جاتا ہوں، بیت اللہ سے پھر یہاں آتا ہوں، یہاں میری گاڑی مجھے اٹھاتی ہے، بلڈنگ کے سامنے چھوڑتی ہے. تو آپ نے اپنے بلڈنگ سے لے کر حرم تک کا راستہ اگر قریب ہے تو بہت اچھا، اور اگر دور بھی مل جائے تو کم از کم راستہ آپ کو ازبر ہونا چاہیے. اور بعض مرتبہ یہ بھی مفید ہوتا ہے کہ آپ مثلا اپنی بلڈنگ سے نکل رہے ہیں تو بلڈنگ سے نکلتے ہوئے جو آپ کا راستہ ہے اس کی آپ کچھ چھوٹی موٹی ویڈیو بنا لیں، کچھ آپ کی تصاویر بنا لیں کہ ہمارے پاس یہ بلڈنگ ہے، یہ بڑی دکان ہے. اس سے بھی آپ کو اگر گم ہو جائے تو اندازہ ہو جاتا ہے کہ میں نے کہاں جانا ہے. آپ اپنے بلڈنگ پر ہیں، ہوٹل میں ہیں تو اپنی رہائش گاہ پر عملہ سے پوچھ لیں، یا عام طور پر جو کمرہ ہوتا ہے وہاں پر قبلہ کا رخ بھی دیا جاتا ہے، یعنی وہاں پر سٹیکر لگا ہوتا ہے کہ آپ کا قبلہ اس طرف ہے. نماز میں آسانی ہوتی ہے اس لیے اس کو پہلے دیکھ لیں، اور اگر آپ کو اس کا علم نہ ہو سکے تو عملہ سے بر وقت پوچھ لیں کہ بھی میں بلڈنگ میں ہوں تو میرا قبلہ کس طرف ہے. وہاں ہوٹل کا جو عملہ ہے، ہوٹل کا عملہ آپ کی بے شک وہ وہاں کا ملازم ہے لیکن آپ کی خدمت پر مامور ہے، اس لیے ان کے ساتھ تعاون ضرور کریں. بلا وجہ اپنے کمرے کو گندا نہ کریں، بلا وجہ اپنے سامان پھیلا کر نہ جائیں. آپ نے اپنا سامان دھو کر رکھیں. عملہ آئے گا صفائی کرے گا تو آپ کی صفائی پہلے سے ہونی چاہیے.
आपके जो बिस्तर है वो तह बतह लगाए। आप जो वॉशरूम इस्तेमाल करते हैं तो वॉशरूम इस्तेमाल अच्छी तरह करें, ताकि अमला जब आए तो उसको परेशानी का सामना ना हो। सब्र के साथ, बर्दाश्त के साथ, ताउन के साथ और एक दूसरे का ख्याल रखते हुए आपने अपनी रिहाइश गाह के अमले के साथ जो है वो रखना है। इसी के साथ साथ आपने एक बात याद रखें कि जब हम पाकिस्तान में होते हैं तो हमारे यहाँ जब वॉशरूम इस्तेमाल करते हैं तो वो नीचे वाला फ्लश होता है, लेकिन जब आप वहां पर जाते हैं तो वहां नीचे वाले फ्लश बहुत कम होते हैं। आमतौर पर बिल्डिंग्स में कमोड होते हैं, उसे इस्तेमाल करने का तरीका आपको सीखना चाहिए। अमूमन हमारे यहाँ कोरबो जवार में किसी के घर में लगा है तो बैठने का तरीका सीखना चाहिए, ताकि वहां पर परेशानी ना हो। एक दो मरतबा सीख लेंगे तो इंशाअल्लाह अजीज वहां पर आपके लिए आसानी होगी। मैं अब आपकी खिदमत में बिल्डिंग तक आपको मैं ले आया हूं। अब हम आपको बिल्डिंग से आगे ले जा रहे हैं और आपको बैतुल्लाह का थोड़ा सा तारुफ कराते हैं। काबा क्या है, वो इमारत कैसी है, हतीम किसको कहते हैं, अच्छा हजर असवद क्या है, हम कहेंगे आगे चलकर मुल्तजम वो क्या है, रुकने यमानी क्या है, जमजम के कुएं कहाँ पर हैं, मकाम इब्राहिम कौन सी जगह है। तो ये बुनियादी बुनियादी चीजें हैं। जब आप बैतुल्लाह के अंदर जाएंगे, काबतुल्लाह को देखेंगे, तो उसके कुर्बो जवार की ये चीजें आपको पता हो कि मैंने तवाफ कहाँ से शुरू करना है, किस तरीके से करना है। तो उसके लिए हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि आपने ये काम किस तरह से अंजाम देना है और ये चीजें क्या है। तो आइए अब आपके साथ में स्क्रीन शेयर करते हुए ये चीजें आपको बता रहा हूं। देखिए जी, ये हमारे पास आ चुका है बैतुल्लाह का नक्शा। बैतुल्लाह का नक्शा है। इस इमारत का नाम काबा है। इसके ऊपर गिलाफ चढ़ा हुआ है स्याह रंग का। ये काबातुल्लाह का दरवाजा है। एक बात याद रखिए, आप देख रहे होंगे छोटा सा गोल दायरा आपको नजर आ रहा होगा, इसका नाम हजर असवद है। हजर असवद, हजर पत्थर को कहते हैं और असवद स्याह को कहते हैं। ये स्याह पत्थर है, अल्लाह ताला ने इसको जन्नत से भेजा था। हजर असवद के साथ आप ये देख लें, ये है काबातुल्लाह का दरवाजा। काबातुल्लाह के दरवाजे और हजर असवद के दरमियान ये जो जगह है इसको कहते हैं मुल्तजम। मकाम मुल्तजम है ये वाली जगह। तो काबा, काबा के साथ दरवाजा, उसके इस कोने में हजर असवद, काबा और हजर असवद के दरमियान ये मुल्तजम। अच्छा, इसके बिल्कुल सीध में आप चले जाएं तो ये आपको एरिया नजर आ रहा होगा। ये एरिया है, ये इसको कहते हैं हतीम। ये गोलाई की शक्ल में है, गोलाई की शक्ल में कर्व बनी हुई है, जिस तरह कमान होती है या एक दायरा है, उसको आप दो हिस्सों में तकसीम कर लें तो इस तरह एक कर्व है, दायरा है, आधा दायरा है। इसको हतीम कहते हैं। ये काबा का हिस्सा है। अगर अल्लाह तबारक व ताला की तौफीक से यहाँ आपको नमाज पढ़ने की तौफीक मिल गई और जगह मिल गई तो यूं समझें कि आपने बैतुल्लाह के अंदर नमाज पढ़ी है। अब यहां से थोड़ा सा पीछे ये आपको नजर आ रहा होगा, ये मकाम इब्राहिम है। मकाम इब्राहिम है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पाँव के निशानात एक पत्थर पर हैं, जो पत्थर बतौर लिफ्ट वहां पर काम करता था जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की तामीर की थी। तो ये मकाम इब्राहिम है। ये इसके करीब नमाज पढ़नी होती है 2 रकत वाजिब व तवाफ। आगे चलकर मैं अर्ज करूंगा, अभी हम सिर्फ और सिर्फ, अच्छा इससे पीछे आएंगे तो यहाँ आबे जमजम है, और इससे मजीद आगे की तरफ जाएं तो सफा और मरवा की तरफ रास्ता जाता है। ये आप देख लीजिए, जब आप तवाफ करते हैं तो तवाफ करने का तरीका ये होता है कि आप मसलन यहाँ खड़े हैं, आपका बायां कंधा होना चाहिए हजर असवद की तरफ, और आपने बायां कंधा हजर असवद की तरफ होते हुए आपने आगे की तरफ चलना है। तो खुद ब खुद आप यूं सर्कल, जिस तरह हम देखते हैं कि घड़ी की जो सुई है, घड़ी की सुई जिस तरह चलती है उसके अपोजिट ये हमारा तरीकाकार होता है बैतुल्लाह के गिर्द तवाफ करने का। अच्छा, आप तवाफ करते हुए आ जाएं, जब इस कोने पर आएंगे ना, जिस कोने पर हजर असवद नस्ब है उस कोने से पहले वाला जो कोना है उस कोने को कहते हैं रुकन यमानी।
रुकन यमानी, बस ये बुनियादी चीजें थी, रुकन यमानी और हजर अस्वद, मकाम मुल्तजम, हतीम, मकाम इब्राहिम, इससे आगे जमजम का पानी, वहां पर कुएं हैं, और आगे जो है सफा और मरवा है। आपने जब अपना तवाफ स्टार्ट करना है तो आपने यहां से तवाफ स्टार्ट करना है, यानी आप इसके सीध में खड़े हो। यह एक बात और समझ लें, देखें रश बहुत होता है, जब रश बहुत ज्यादा हो तो आपको क्या मालूम कि हजर अस्वद किस कोने में है, और वो बंदा जो पहली मर्तबा जाए उसको तो पता नहीं चलता। तो वहां की गवर्नमेंट ने ये आसानी कर दी है कि हजर अस्वद जिस कोने की तरफ है बिल्कुल सीध में, यहाँ जो इमारत है 2 3 4 मंजिला, इस इमारत में उन्होंने सब्ज लाइट लगा दी है। अब आप यहां भी खड़े हैं, यहां भी, जहां भी खड़े हूं, आपने सब्ज लाइट को देखना है, सब्ज लाइट की सीध में आ जाएं और बैतुल्लाह की तरफ रुख कर लें। अगर आप बैतुल्लाह की तरफ रुख करेंगे और आप हजर अस्वद की सीध में होंगे, यानी आपकी बैक साइड पर वो लाइट होगी, तो पक्की बात है आपकी फ्रंट साइड पर हजर अस्वद होगा। तो हजर अस्वद को वहां मालूम करने का ये बिल्कुल आसान तरीका है, बिल्कुल आसान तरीका है। आप आ चुके हैं बैतुल्लाह में, अब आपने स्टार्ट करना है अपना उम्रा, क्योंकि आप हज जो कर रहे हैं वो हज तमत्तु है। हज तमत्तु, उम्रा की अदायगी कैसे करेंगे? रिहाइश गाह से आपने वुजू गुस्ल किया और आप आ चुके हैं मस्जिद हराम में। वहां पर मुख्तलिफ दरवाजों के जरिए आप अंदर दाखिल होते हैं बैतुल्लाह में। तो एक दरवाजा है बाबुस्सलाम, उसका नाम है। बेहतर यह है कि उस बाबुस्सलाम से दाखिल हूं, और अगर कोई वहां से दाखिल नहीं होता तो जिस दरवाजे से भी आपके जो वहां पर सवारियां जिस जगह पर खड़ी होती है वहां से अगर वो करीब जो दरवाजा पड़ता हो तो बिल्कुल ठीक है। आप जब मस्जिद में दाखिल होंगे, मस्जिद हराम बैतुल्लाह में, तो आपने ये दुआ पढ़नी है। मैं दुआ पढ़ता रहूंगा और आपने भी साथ साथ पढ़नी है, ये तसव्वुर करते हुए कि अल्लाह हमें जरूर बे जरूर बैतुल्लाह ले जाएगा, तो हम वहां पर यही दुआ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, रब्बि इग़फिरली ज़ुनूबी वफ्तह ली अबवाब रहमतिक। तर्जमा इसका ये है, मैं अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ, यानी यहाँ दाखिला अल्लाह के नाम से करता हूँ। दुरूद और सलाम हो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ऐ मेरे रब, मेरे गुनाहों को बख्श दीजिए और मेरे लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल दीजिए। रहमत के दरवाजे आपके लिए खुल चुके, तसव्वुर कीजिए, और अब आप आए तो इत्काफ की नियत कर लें। आप तलबिया पढ़ते हुए आए, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए आए। जो कि दरवाजे से आप आते जाएंगे तो आगे जब आप आए तो वहां पर बरामदा है, बरामदों से फिर आगे आए, सीढ़ियां आए, सीढ़ियां फिर नीचे उतरे तो आप आ जाएंगे मताफ में। आपको याद है कल मैंने अर्ज किया था एक टर्म मताफ है। मताफ उस जगह को कहते हैं जो बैतुल्लाह के इर्द गिर्द है, ये वाली जगह, ये जगह इसको मताफ कहते हैं। मताफ है, आपने मताफ के ऊपर आ जाना है, यहाँ आपने आकर तवाफ करना है। मताफ में आप आ गए, वहां पर आप देखें जहां से आपको सहूलत मिले, अच्छी जगह मिले। अच्छी जगह तुमसे मुराद ये है कि वहां जब आपको ठहरने की जगह मिले तो रास्ते को छोड़कर, चूंकि लोग तवाफ कर रहे होते हैं तो उनके रास्ते को छोड़कर थोड़ा सा पीछे हटकर आपने खड़े होना है और आपने बैतुल्लाह पर नजर डालनी है। और आप ये पढ़ें, ये अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसके बाद जो दुआएं मांगना चाहे आप मांग लें, आप मांग लें। अकाबिर से मनकूल है, गालिबन इमाम आजम अबू हनीफा रहमहुल्लाह से, कि बैतुल्लाह को जब आप देखें तो अल्लाह से ये दुआ मांगें कि या अल्लाह, मैं जिस वक्त जो दुआ मांगूं आप मेरी दुआ को कबूल फरमाए। क्योंकि बैतुल्लाह पर नजर डालकर पहली मर्तबा नजर डाली जाए और दुआ की जाए, अल्लाह उस दुआ को कबूल फरमाते हैं।
یہ دعا بھی ہے جو آپ کے سامنے ہم ابھی پیش کر رہے ہیں، اللہم انی اسألک رضاک والجنہ واعوذ بک من غضبک والنار۔ اے اللہ، میں آپ سے آپ کی رضا چاہتا ہوں، آپ سے آپ کی جنت کا سوال کرتا ہوں، اور آپ کے غصہ اور جہنم سے میں پناہ چاہتا ہوں۔ آپ نے یہ دعا پڑھی ہے، اب بسم اللہ کیجئے، آپ نے ابھی طواف کرنا ہے۔ یاد رکھیے، یہ آپ کا حج تمتع ہم ترتیب دے رہے ہیں، تو حج تمتع میں آپ نے پہلے عمرہ کرنا ہے، تو گویا آپ نے یہ جو طواف کرنا ہے یہ عمرہ کا طواف ہے۔ طواف کب شروع کریں گے؟ آپ دیکھ لیں وہاں پر فرض نماز ہو، جماعت ہو رہی ہے، تو پھر ابھی طواف نہ کریں، یا اذان ہو گئی، جماعت کھڑی ہونے والی ہے، سنت موقدہ پڑھنی ہے آپ نے، تو سنت موقدہ پڑھ لیں، پھر اس کے بعد آپ نے اپنے فرض پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے اپنا طواف شروع کرنا ہے۔ طواف کا طریقہ یہ ہوگا کہ سب سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے، اے اللہ، میں آپ کی رضا کے لیے عمرہ کے 7 چکروں کی نیت کرتا ہوں، اے اللہ اسے میرے لیے آسان بنا دے اور اس کو میرے لیے قبول فرما دے۔ اچھا، یہ آپ نے کہنا ہے، اور اس کے بعد مرد حضرات نے اجتباء کرنا ہے۔ اجتباء ہم نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، اجتباء یہ ہے کہ جو چادر ہوگی، چادر کا ایک کنارہ آپ نے رکھنا ہے بائیں کندھے پر، دوسرا کنارہ آپ نے اپنی دائیں بغل کے نیچے سے لاتے ہوئے آپ نے اس کو بھی اپنے بائیں کندھے پر ڈال دینا ہے، اپنے بائیں کندھے پر آپ نے ڈال دینا ہے۔ میں اس کا آپ کو جو ہے وہ کر کے بھی دکھاتا ہوں نقشہ۔ دیکھیے، یہ آپ کی چادر ہے، آپ نے ایک تو اس کا کنارہ رکھا ہے اپنے بائیں کندھے پر، اور دوسرا کنارہ آپ نے یہاں سے کرتے ہوئے آپ نے آ جانا ہے اپنے بائیں کندھے پر، تو دونوں کنارے گویا کہ آپ کے بائیں کندھے پر ہوں گے، اور آپ کا دایاں کندھا جو ہے وہ بغیر کپڑا کے ہوگا، یعنی دایاں کندھا ننگا کرنا ہے، اور اس پر آپ نے دونوں کنارے ڈال دینے ہیں۔ جی، آپ نے آ جانا ہے، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ آپ نے آنا ہے حجر اسود کے بالکل سیدھ میں آ جانا ہے۔ حجر اسود کے سیدھ میں آنے کے لیے بالکل آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اس طرح کھڑے ہوں کہ آپ کی بیک سائڈ پر وہ سبز لائٹ ہو، تو خود بخود آپ کا چہرہ جو ہے بیت اللہ کی طرف کر لیں، تو خود بخود آپ کا چہرہ جو ہے وہ آ جائے گا حجر اسود کے سامنے۔ جب یہاں آپ نے آنا ہے تو یہاں سے آپ نے اصل میں سٹارٹ کرنا ہوتا ہے اپنا طواف۔ یہ دیکھیے، یہ جگہ ہے، یہاں پر وہ سبز لائٹ ہوگی، آپ یہاں کسی بھی جگہ پر کھڑے ہو جائیں، فرنٹ پہ آپ کے بالکل حجر اسود ہوگا، تو یہاں سے آپ نے اپنا طواف سٹارٹ کرنا ہے۔ چنانچہ جب آپ یہاں پر آ جائیں، 3 کام یہاں پر آپ نے کرنے ہیں۔ اپنے دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھائیں، اور آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، آپ بھی دعا ساتھ ساتھ پڑھیے گا۔ بسم اللہ، اللہ اکبر، وللہ الحمد، والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم ایمانا بک، وتصدیقا بکتابک، ووفاء بعہدک، واتباعا لسنت نبیک محمد علیہ الصلاة والسلام۔ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے۔ دعا کا ترجمہ کیا ہے؟ دعا کا ترجمہ یہ ہے کہ آپ یہ دعا کر رہے ہیں، بسم اللہ، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں، اللہ اکبر، اللہ کی ذات بڑی ہے، اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ درود و سلام ہو اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اللہم ایمان بک، اے اللہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے آپ پر ایمان لاتے ہوئے، وتصدیقا بکتابک، آپ نے جو کتاب اپنے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہے اس کی تصدیق کرتے ہوئے، اور آپ کا جو عہد تھا ہمارے ساتھ اس کو پورا کرتے ہوئے، آپ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی اتباع کرتے ہوئے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ایک تو یہ دعا پڑھیں۔ اچھا، پھر ہاتھ گرا دے اور استلام کریں۔ کل عرض کیا تھا استلام یہ ہے کہ دونوں ہاتھ آپ ان کے ہتھیلیوں کو حجر اسود کی طرف کریں، اشارہ کریں اس طرح کہ گویا اگر قریب ہیں تو پھر تو آپ ہاتھ رکھ لیں، اور اگر آپ دور ہیں یا رش زیادہ ہے تو پھر آپ حجر اسود کی طرف نہ جائیں، بس دور ہی سے آپ نے اشارہ کرنا ہے، گویا آپ نے
अपने दोनों हाथों को हजर अस्वद पर रख दिया है। हजर अस्वद पर रख दिया, यानी आप यूं खड़े हैं ना, बैक साइड पे आपके सब्ज लाइट है, आपके बिल्कुल फ्रंट पे हजर अस्वद है, आप यूं करें, यानी गोया आपने अपने दोनों हाथों को हजर अस्वद पर रख दिया है। जब आप हजर अस्वद पर रख देंगे, उसके बाद आप बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर अपनी दोनों हथेलियों को चूम लें। अच्छा, आप यूं खड़े हुए हैं, उसके बाद आपने अपने राइट साइड पे हो जाना है, यानी हजर अस्वद आपके लेफ्ट साइड पे होगा, आपने दाएं तरफ को मुड़ जाना है। आप देखें, मैं मुड़ रहा हूं, यूं यूं, आपने यूं मुड़ जाना है। तो यूं मुड़ेंगे तो जिस तरफ आपका रुख होगा, बस उसी दायरे में आपने चलते आना है। तो ये तरीकाकार होगा आपके जो है वो तवाफ का। फिर मैं अर्ज करूं, हजर अस्वद, यूं मुड़िए, यूं मुड़ने के बाद आपने आपने यहां से चलना है। चलते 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 जब दोबारा आप इसी जगह पर आन पहुंचेंगे, तो ये आपका एक चक्कर शुमार होगा। इस तरह बैतुल्लाह के आपने 7 चक्कर लगाने हैं। 7 चक्कर आपने इस तरह लगाने हैं। आपने ये काम कर लिए 3। नंबर 1 दुआ, नंबर 2 इस्तिलाम, और नंबर 3 आपने राइट तरफ घूमकर आपने तवाफ शुरू कर देना है। तवाफ करते हुए निगाह सामने रखें, बैतुल्लाह को ना देखें, ये बात याद रखें, बैतुल्लाह को ना देखें। तवाफ करते हुए सीधी आपने निगाह करनी है। आपका हर चक्कर खत्म होगा हजर अस्वद पर। वहां पर आए और इस्तिलाम करें। इस्तिलाम करें, वहां चलना नहीं है, यानी ठहर जाएं। आपने ठहरना है और ठहर कर आपने इस्तिलाम करना है। इस्तिलाम करना है तो मतलब यह है कि आप चलते हुए ठहरें, इस्तिलाम करें, अपने हाथ को बोसा दें, फिर आप आगे की तरफ चलते चले जाएं। तो 7 चक्रों में आपने इस तरह बैतुल्लाह में और हजर अस्वद के सामने आकर इस्तिलाम करना है। जब ये हो गया, पहले जो 3 चक्कर होंगे आपने लगाने हैं, तो पहले 3 चक्रों में आपने रमल करना है। रमल का माना कि आपने पहलवानों की तरह तरह तेज तेज कदमों के साथ और बड़ी कुव्वत के साथ चलना है, जिस तरह पहलवान चलते हैं। मैंने इसकी आपको कल भी एक मिसाल अर्ज की थी कि आपने मसलन आप यूं जा रहे हैं, तो आपने यूं चलना है, यूं। दौड़ना नहीं है, भागना नहीं है, और उछल कूद नहीं करनी जिससे दूसरे मुसलमानों को तकलीफ हो। बस आपने इस तरह चलते जाना है कि जिस तरह चलते हुए कोई पहलवान चल रहा हो, पहलवान चल रहा हो। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा हिजरत करके तशरीफ ले गए, जब वापस एक मर्तबा आए उम्रा करने के लिए, तो वहां के जो मुशरिकीन थे, उन्होंने कहा कि साहबे किराम रजी अल्लाह अन्हुम के बारे में कि देखें, इनको मदीना के बुखार ने जो है वो कमजोर कर दिया है, कमजोर कर दिया है। तो नबी सलाम ने साहबा को हुक्म फरमाए कि नहीं, अब इन्होंने तुम पर एक बात कही है, अब तुम पहलवान की तरह चाल चलो, ताकि इनको पता चले कि साहबा जब वहां पर गए हैं तो बुखार की वजह से कमजोर नहीं हुए, वैसे ही कवि और तवाना अफराद हैं। लिहाजा साहब किराम इस तरह चले और मेहमदिल्लाह ताला वो आज तक मसनून करार पाया। इस तरह आपने चलना है। तवाफ के दौरान आपने जो भी दुआ मांगे आप मांग सकते हैं। सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, आप ये पढ़ते रहें। उस्ताद मोहतरम हजरत मुतकल्लिम इस्लाम मौलाना मोहम्मद इलियास मोहम्मद साहब दामद बरकातुहुमुल आलिया की जो किताब है, उसमें भी आखिर में मुस्तकिल दुआएं अलग से भी लिखी गई हैं। आप उनको भी लें और वो भी आप तवाफ के दौरान दुआएं पढ़ते रहें। और उन दुआओं का तर्जमा जहन में होना चाहिए। नीचे तर्जमा भी उस्ताद जी ने लिख दिया है, तर्जमा भी आपके सामने होना चाहिए, ताकि हम अल्लाह से जो मांग रहे हैं वो सिद्क़े दिल से भी मांगे और इल्म भी हो कि हम खुदा से क्या मांग रहे हैं। एक बात यहाँ याद रखें, 2-3 मसाइल। देखिए, आपने एहराम बांधा था उम्रे का, तलबिया कहते हुए आपने, आप उठते हैं, आप बैठते हैं, आप सवार होते हैं, आप उतरते हैं, आप अपने पूरे सफर में तलबिया कहते हुए चले आए हैं कि यह हाजी साहब का तराना है, ये उम्रा करने वाले का तराना है। जब आप बैतुल्लाह में दाखिल होंगे ना, आपकी पहली नजर जो ही बैतुल्लाह पर पड़ेगी,
تو آپ نے اپنا تلبیہ ختم کر دینا ہے۔ گویا آپ کے احرام باندھنے سے لے کر بیت اللہ کی پہلی نظر تک آپ کا تلبیہ ہوگا۔ ایک تو یہ کہہ دوسری بات یہ سمجھ لیجئے، ہم نے جو بات کی نا استباء، کہ آپ نے اپنی چادروں کے دونوں کنارے اپنے بائیں کندھے پر رکھنے ہیں، دایاں کندھا آپ نے آج وہ ننگا رکھنا ہے۔ تو یہ جو عمل ہے استباء، یہ عمل صرف اور صرف آپ نے طواف کے دوران کرنا ہے، ہر وقت نہیں کرنا۔ مرد حضرات ہیں اور انہوں نے اس طرح کندھا اپنا ہمیشہ ننگا کیوں، ایسا نہیں ہے، صرف اور صرف یہ کام جو ہے آپ نے کرنا ہے، اور آپ نے یہ طواف کے دوران کرنا ہے، بعد میں نہیں کرنا، بس صرف طواف کے دوران ہے۔ جب آپ نے طواف کر لیا، یہ بات ہم نے عرض کی تھی کہ بیت اللہ کا دروازہ ہے، اور دروازے کے ساتھ اس طرف جو کونا ہے، اس کونے پر ہے حجر اسود، اس کے درمیان جو جگہ ہے، طواف کرنے کے بعد اپنے سینوں کو وہاں پر چمٹائیں، وہاں خوب دعائیں مانگے، روئیں، اور اگر طواف کے بعد آپ نے مقام ابراہیم کی طرف آنا ہے۔ میں نے عرض کیا جس طرح کہ بالکل بیت اللہ کے بالکل قریب ہے جگہ، وہاں پر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے قدموں کے نشانات جو ایک پتھر پر ہیں، وہ پتھر وہاں پر موجود ہے۔ آپ مقام ابراہیم پر آ جائیں، اور مقام ابراہیم پر آ کر آپ نے وہاں پر 2 رکعت نفل پڑھنی ہے، اس کو واجب الطواف کہتے ہیں۔ بہتر تو یہ ہے کہ یوں پڑھیں کہ سامنے بیت اللہ ہے، درمیان میں مقام ابراہیم، اس کے پیچھے آپ نے کھڑے ہو کر 2 رکعت واجب الطواف پڑھنے ہیں، اور اس میں مسنون اور افضل یہ ہے کہ پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون سورت پڑھیں، اور دوسری رکعت میں قل هو اللہ احد پڑھیں، قل هو اللہ احد پڑھیں، سورت کافرون اور سورت اخلاص پڑھیں، اور اس کے بعد خوب دعائیں مانگیں۔ اگر رش بہت زیادہ ہے، وہاں پر بھیڑ بہت ہے، آپ وہاں نہیں پڑھ سکتے، تو آپ جہاں بھی بس یہ واجب الطواف پڑھنے کے بعد اب آپ آ جائیں زمزم پر، خوب زمزم پیئے، آپ نے خوب زمزم پینا ہے، خوب زمزم پینا ہے آپ نے، اور زمزم اپنے اوپر بھی ڈالیں، چہرے پر بھی ڈالیں، سینہ پر بھی ڈالیں، اور زمزم پی کر یہ دعا مانگیں، اللہم انی اسألک رزقا واسعا، اے اللہ میں آپ سے وسیع رزق کا سوال کرتا ہوں، وعلما نافعا، اور نفع دینے والے علم کا سوال کرتا ہوں، وشفاء من کل داء، اور میں آپ سے ہر بیماری سے شفا مانگتا ہوں۔ یہ وہاں پر آپ نے دعا پڑھنی ہے۔ دعا پڑھنے اس کے بعد دوسرا کام آپ نے کرنا ہے سعی کا۔ سعی سعی کا معنی ہے دوڑنا۔ آپ نے صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنا ہے، 7 چکر لگانے ہیں۔ جب آپ بیت اللہ میں ہوں گے، بیت اللہ میں آپ نے پھر واجب الطواف پڑھ لیا، اس کے بعد کعبہ سے پھر آپ اس طرف آ جائیں گے، باب صفا کی طرف، اوپر لکھا ہوا ہے باب صفا، آپ وہاں صفا پر آ جائیں، پہاڑی ہے، یہاں سے آپ نے بیت اللہ کی طرف رخ کرنا ہے، اور آپ نے سعی کی نیت کرنی ہے، اے اللہ میں آپ کی رضا کے لیے سعی کی نیت کرتا ہوں، مجھے میرے لیے اس کو آپ آسان بھی فرمائیں، اور مجھ سے قبول بھی فرمائیں۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر 3 مرتبہ اللہ اکبر اور 3 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے، درود شریف پڑھیں، اپنے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے، پورے عالم اسلام کے لیے دعائیں کریں، پھر وہاں سے آپ نے چلنا ہے مروہ کی طرف، یعنی آپ نے سعی کے لیے جو سٹارٹ لینا ہے، ابتدا آپ نے صفا سے کرنی ہے، اور آپ نے اس کی جو اختتام ہے وہ مروہ پر کرنا۔ ایک بات یہاں یاد رکھیں، ایسا نہیں ہے، مثلا میں عرض کرتا ہوں یہ ہے صفا اور یہ ہے مروہ، آپ یہاں آئیں، مروہ پھر صفا، تب 1 چکر شمارو، ایسا نہیں ہے۔ صفا اور مروہ کے 7 چکر یوں کرنے ہیں، صفا سے شروع کریں، مروہ تک 1 چکر، مروہ سے پھر صفا 2 چکر، صفا سے پھر مروہ 3 4 5 6 7، آخری چکر جو ختم ہوگا وہ ہوگا مروہ پر۔ شروع کہاں سے کرنا ہے؟ صفا سے، اور اس کا علماء کرام نے فرمایا کہ اس جگہ سے شروع کریں جہاں سے اللہ نے فرمایا ان الصفا والمروہ، اللہ نے لفظ صفا پہلے کہا تو صفا سے شروع کر کے مروہ کی طرف آنا ہے۔ جب آپ نے صفا مروہ سے آہستہ آہستہ چلتے آنا ہے، لیکن
درمیان میں کچھ جگہ ایسی ہے جسے میلین اخضرین، وہاں پر سبز لائٹیں لگی ہوئی ہیں، دائیں بائیں بھی اور چھت میں بھی۔ وہ جگہ ایسی ہے جہاں مردوں نے دوڑنا ہے، مردوں نے دوڑنا ہے۔ دوڑنے سے مراد وہاں پر بہت زیادہ رفتار میں نہیں، بلکہ ہلکی سی رفتار میں آپ نے وہاں پر دوڑنا ہے، اور اس وقت آپ نے یہ دعا مانگنی ہے، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، اے اللہ ہماری مغفرت فرما، ہم پر رحم فرما، اور ہم نے جو گناہ کیے ہوں یا اللہ ان گناہوں کو بھی معاف فرما، انک انت العز الاکرم، آپ عزت والے ہیں اور آپ مکرم و بزرگ ہستی ہیں۔ مروا پر جب آپ پہنچ جائیں تو جس طرح صفا پر آپ نے دعائیں کی تھی بیت اللہ کی طرف رخ کر کے، اور جو ذکر کیے تھے وہ ذکر آپ مروا پر کریں۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ مروا پر جب آپ جائیں گے تو وہاں گزرنے کی جگہ ہے، گزرنے کی جگہ اور راستے کی جگہ پر نہ کھڑے ہوں، آپ تھوڑا سا آگے ہو کر کھڑے ہو جائیں جہاں سے بیت اللہ صاف نظر آتا ہو، تاکہ راستہ گزرنے والوں کو تکلیف نہ ہو۔ صفا مروا، اس طرح آپ نے 7 چکر مکمل کرنے ہیں۔ اس مقام پر بھی یاد رکھیں کہ مستحب یہ ہے کہ جب آپ صفا اور مروا ان دو مقامات کے درمیان سعی کر چکے تو 2 رکعت آپ نفل پڑھ لیں۔ یہ اختیاری ہے، پڑھیں گے تو ثواب ہے، نہ پڑھیں گے تو گناہ نہیں ہے، لیکن وہ جو نوافل تھے جو طواف کے بعد والے تھے وہ واجب تھے، وہ پڑھنا ضروری ہے۔ سعی کرنے کے بعد اب مرحلہ آتا ہے حلق یا قصر کا۔ جو عمرہ کرنے والا شخص ہے یہ اپنے یا تو بال کٹوائیں گے، یعنی اپنے پورے سر کے بال ایک ایک پورا انگلی کے پورے کے برابر کٹوا دیں۔ افضل تو یہی ہے کہ آپ سر کے بال مرد حضرات مڑوا دیں، اور اگر کوئی نہیں کرتا تو پورے سر کے بال ایک ایک پورا۔ اور واجب جو مقدار ہے کہ اگر یہ نہ کی تو احرام نہیں کھلے گا، وہ یہ ہے کہ سر کے اگر 4 حصے کر لیے جائیں، 4 حصے مثلا سر کے 4 حصے کریں تو ایک حصہ ایسا ہو کہ جو آپ نے وہاں سے ایک پورا بال کاٹ لیے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ مثلا کچھ یہاں اس طرح اگر کچھ کرتے ہوئے بال انسان نے کاٹ لیے، اور وہ بال اس طرح کٹے کہ اگر آپ سر کے چوتھائی حصے کی مقدار کو دیکھیں تو وہ اتنے بالوں کو بندہ کاٹ چکا ہو، تو پھر ہم سمجھیں گے کہ یہ اس کا احرام اب کھل چکا ہے۔ افضل یہی ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان افراد کے لیے کہ جو اپنے سر کو مڑواتے ہیں 3 مرتبہ دعا کی، اور جو افراد اپنے سر کے بال کٹواتے ہیں یعنی جس کو ہم قصر کہتے ہیں، ان کے لیے 1 مرتبہ دعا فرمائی ہے، 1 مرتبہ دعا فرمائی ہے۔ خیر، اب آپ نے طواف بھی کر لیا، واجب الطواف 2 رکعت بھی پڑھ لیے، اس کے بعد آپ نے سعی بھی کر لی ہے صفا مروہ کے درمیان، اس کے بعد آپ نے حلق یا قصر کروا لیا۔ بحمد اللہ تعالیٰ آپ کو مبارک ہو کہ آپ کا عمرہ ہو چکا ہے، عمرہ ہو چکا ہے۔ اب جائیے اپنی بلڈنگ پر نہائیں دھوئیں، اپنے احرام کی چادریں اتار لیں، اپنے معمول کے کپڑے پہن لیں، احرام کی پابندی اب ختم ہو چکی ہے۔ اب آپ سر ڈھانپنا چاہیں آپ سر ڈھانپ سکتے ہیں، اب آپ خوشبو لگانا چاہیں آپ خوشبو لگا سکتے ہیں، سلا ہوا کپڑا پہننا چاہیں آپ وہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے توفیق بخشی ہے کہ آپ نے عمرہ کر لیا ہے۔ یہاں تک مسئلہ جو ہم بیان کر رہے تھے وہ تھا حج تمتع کرنے والے۔ حج تمتع کرنے والے عمرہ کر لیا، اب عمرے کرتا رہے، طواف کرتا رہے، وہاں پر صدقہ و خیرات کرتا رہے، جو کچھ بھی کرتا رہے۔ اب جب 8 ذوالحجہ یعنی جب حج شروع ہو جائے گا 5 دنوں میں سے پہلا دن، اس وقت کے درمیان اس کے پاس فری اور وافر مقدار میں وقت ہے۔ اب اس شخص کو چاہیے کہ جو بھی نیک عبادت سر انجام دینا چاہے وہ دے سکتا ہے۔ تو یہاں تک ہم اپنا سبق روک رہے ہیں، ہم نے آپ کو پہنچا دیا ہے حج تمتع کرتے ہوئے، عمرہ آپ کا کرا دیا۔ اب کل سے انشاءاللہ ہم یہ بیان کریں گے کہ اگر آپ حج افراد کرنا چاہتے ہیں تو کیا کریں گے، اگر آپ حج قران کرنا چاہتے ہیں تو کیا کریں گے، اور حج تمتع ہے تو پھر آپ نے حج کرنا ہے۔ تو کل انشاءاللہ العزیز ہم حج کے مراحل آپ کے سامنے پیش کریں گے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت کے ساتھ ہمارے اس کورس کو پائے تکمیل تک پہنچائے۔ استاذ محترم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم نے اس کو لانچ فرمایا۔ اللہ تعالیٰ استاد جی کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ جو حضرات حج اور
کا ارادہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس ہمارے کورس سے مستفید فرمائے، فائدہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔